पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज सुबह 10:30 बजे होगा। सदर ममलिकत आसिफ अली जरदारी ने वज़ीर आज़म की एडवाइस पर इजलास बुला लिया। 17 निकाती एजेंडा जारी, अहम कानून साजी की जाएगी, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों के क़याम की मंजूरी ली जाएगी। ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन तरमीम बिल 2021 मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट कंट्रोल बिल भी एजेंडे का हिस्सा। कौमी दायरा बराए टेक्नोलॉजी और कौमी दायरा बराए एक्सीलेंस बिल भी शामिल किए जाएंगे। तर्जमान कौमी असम्बली के मुताबिक मुश्तरका इजलास के दौरान मेहमानों के दाखिले पर पाबंदी आयद। सेनेट इजलास का वक्त तब्दील करके 2:30 बजे रख दिया गया। पाकिस्तान के डिफॉल्ट के ख्वाब देखने वाला मुल्क दुश्मन टोला बार बार इस्लामाबाद पर चढ़ाई की कोशिश करता है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा, ऐसे अनासिर को पाकिस्तान का मुआशी इस्तेहकाम और तरक्की हजम नहीं हो रही। वर्ल्ड बैंक कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क की इफ्तिताही तकरीब में भी शिरकत। बोले 20 अरब की सरमायाकारी का ऐलान वर्ल्ड बैंक के एतमाद का मजहर है। इस्लाहात की बदौलत ही आलमी इदारों का ताउन बढ़ रहा है। वर्ल्ड बैंक के साथ शिराकतदारी फ्रेमवर्क से IT का शोबा भी तरक्की करेगा। हम मिलकर पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खत, दूसरी मरतबा सदारत संभालने पर मुबारकबाद। तहरीक इंसाफ का हुकूमत के साथ मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गोहर का कहना है, हुकूमत ने 7 रोज़ में कमीशन बनाना था, लेकिन हुकूमत ने जुडिशल कमीशन तश्कील नहीं दिया। बानी PTI ने कहा है, अगर हुकूमत ने कमीशन का ऐलान नहीं किया तो मुज़ाकरात न करें, इसलिए मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान कर रहे हैं। हम आइन और कानून के मुताबिक अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। सेक्रेटरी इत्तलात PTI शेख वकास अकरम ने कहा, 26 नवंबर वज़ीर आज़म के कहने पर हुआ, ये कमीशन बनाना ही नहीं चाहते। मज़ीद 5 दिन का इंतज़ार भी वक्त का ज़िया होता। बाहमी मुशावरत से अगले लाहे अमल का ऐलान करेंगे। रहनुमा PTI अली मोहम्मद खान का कहना है, हुकूमत कमीशन बनाने का ऐलान करे तो मुज़ाकरात दोबारा शुरू हो जाएंगे। PTI कोर कमेटी ने मुज़ाकराती अमल रोकने के फैसले की तौसीक कर दी। सलमान अकरम राजा की ज़ेर सदारत कोर कमेटी का इजलास मेंबरान को हुकूमत से मुज़ाकरात ख़त्म करने पर एतमाद में लिया गया। इजलास में कोर कमेटी को दी गई ब्रीफिंग में कहा गया कि PTI मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान के घर और मदारिस पर छापे मारे गए। मुज़ाकरात और छापे एक साथ नहीं चल सकते। हुकूमत संजीदा होती तो जुडिशल कमीशन बनाया जाता। कमेटी मेंबरान ने सवाल किया कि मैंडेट चोरी का मामला मुतालिबात से क्यों निकाला गया। सलमान अकरम राजा ने जवाब दिया, मैंडेट का मुतालिबा आगे जाकर करना था, पहले आसान मुतालिबात रखे थे। हुकूमत जुडिशल कमीशन बनाती तो बाकी मुतालिबात भी रख देते। बानी और उनकी अहलिया की अलकादी केस में अपील तैयार कर ली गई। इजलास में दीगर अपोजिशन जमातों से राब्तों पर ब्रीफिंग दी गई। मुतालबात देने में 42 दिन लगाए, जवाब के लिए 7 दिन का भी इंतजार न किया। हमारा जवाब तो सुन लेते। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने PTI का मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान अफसोसनाक करार दे दिया। बैरिस्टर गोहर को फैसले पर नजरसानी का मशवरा। मजीद कहा, अगर बातचीत जारी नहीं रखनी तो हमें लिख कर दे दें। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने रद्द-ए-अमल दिया। पहले दिन ही कहा था PTI के इरादे कुछ और हैं, ये अपने लीडर से भी मुखलिस नहीं। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा, मुज़ाकरात किसी ज़ात नहीं, जमहूरियत के लिए हो रहे हैं। PTI मुज़ाकरात में आए, हम इनके चार्टर ऑफ डिमांड के एक पॉइंट का जवाब देंगे। अता तारा ने बताया, ज़रूरी नहीं कमीशन बने, गौर हो रहा था कि कोई दरमियानी रास्ता निकल आए। PTI ने उजरत में फैसला किया, अब जिम्मेदारी PTI पर है। सेनेटर फैसल बावड़ा ने कहा, पहले ही कह दिया था, मुज़ाकरात नहीं, मजाक हो रहा है। हुकूमत और PTI दोनों का हदफ एक है कि बानी PTI को जेल में रखा जाए। कौमी असम्बली ने पेका एक्ट तरमीमी बिल 2025 कसरत राय से मंजूर कर लिया। डिजिटल नेशन बिल भी पास हो गया। तहरीक इंसाफ के अरकान की दोनों बिल्स की मुखालफत ऐवान से वॉकआउट किया। पेका एक्ट के तहत फेक न्यूज़ देने पर 3 साल कैद की सजा होगी, 20 लाख रुपए जुर्माना या दोनों सजाएं एक साथ भी दी जा सकती हैं। इस्लाम मुखालिफ, पाकिस्तान मुखालिफ, आइनी इदारों और फौज के खिलाफ मवाद गैर कानूनी शुमार होगा। झूठी रिपोर्ट्स, गैर शाइस्ता रवैया, जुर्म पर उकसाना और तौहीन अदालत का मवाद भी गैर कानूनी कहलाएगा। पाबंदी के शिकार शख्सियात के बयानात सोशल मीडिया पर अपलोड नहीं किए जा सकते। तरमीमी बिल के तहत एक रेगुलेटरी अथॉरिटी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की रजिस्ट्रेशन, मनसूखी और कवायद ज़वाबित तयन करने की मजाज होगी। गैर कानूनी मवाद हटाने की हिदायत भी जारी कर सकेगी।
پاکستان کی تمام صحافتی تنظیمیں پیکا ایکٹ ترمیمی بل کے خلاف متحد، صحافتی تنظیموں کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا ہنگامی اجلاس، پی ایف یو جے، اے پی این سی، سی پی این اے، ایمنڈ اور پی بی اے کا ملک گیر احتجاج کا اعلان۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ بل کا محور صرف سوشل میڈیا نہیں، الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کے ڈیجیٹل پلیٹ فارمز بھی ہیں۔ بل کا مقصد اختلاف رائے کو جرم بنا دینا ہے۔ حکومت بغیر مشاورت بل قومی اسمبلی سے منظور کرا کر وعدہ خلافی کی مرتکب ہوئی۔ حکومت مشاورت چاہتی ہے تو سینٹ سے بل کی منظوری مؤخر کرے۔ پیکا ایکٹ ترمیمی بل سینٹ میں پیش ہوا تو ملک گیر احتجاج کی کال دی جائے گی۔ پی ٹی آئی کور کمیٹی نے پیکا ترمیمی بل مسترد کر دیا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے کہا، پی ٹی آئی سے بدلہ لینے کے لیے تمام پاکستانیوں سے آزادی اظہار رائے کا حق چھینا جا رہا ہے۔ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم نے کالا قانون منظور کیا، اس کے منفی اثرات فوراً محسوس ہوں گے۔ اسد کیسر نے کہا، بانی پی ٹی آئی اور ہماری جماعت کو ختم کرنے کے لیے آئین اور قانون کی دھجیاں بکھیری گئی۔ حکمران چاہتے ہیں پاکستان میں سب کا گلا گھونٹ دیا جائے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے آئی ٹی کو خط بھی لکھ دیا۔ خدشہ ظاہر کیا کہ ڈیجیٹل نیشن بل شہریوں کے خلاف بطور ہتھیار استعمال ہوگا۔ یہ ایکٹ بنا تو قوم میں ڈیجیٹل تقسیم بڑھ جائے گی۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا پیکا ترمیمی ایکٹ پر مشاورت نہ کرنے کی غلطی کا اعتراف۔ کہا، بحیثیت وزیر اطلاعات کوتاہی ہے کہ متعلقہ تنظیموں کو اعتماد میں نہیں لیا۔ بل ابھی سینٹ میں آنا ہے، اس پر بات ہو سکتی ہے۔ ساتھ ہی وضاحت بھی دے دی کہ پیکا ترمیمی ایکٹ پرنٹ اور الیکٹرانک نہیں، ڈیجیٹل میڈیا کے لیے ہے۔ سوشل میڈیا پر کوئی کچھ بھی کہہ دیتا ہے، اس جھوٹ اور پروپیگنڈے کا کوئی جواب دہ نہیں ہوتا۔ ترمیمی ایکٹ میں سوشل میڈیا کی تعریف وضع کی گئی ہے۔ پیکا ایکٹ کو صحافیوں کے تحفظ کے لیے اہم اقدام بھی قرار دے دیا۔ کس قیدی کو رہا، کس قیدی کو پکڑ رہے ہیں، یہ دیکھنے کے بجائے حقیقی مسائل پر توجہ دیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا حکومت کو مشورہ۔ کہا، موجودہ حالات میں حکومت اپنے لیے مسائل بڑھا رہی ہے۔ ہم حکومت کے راستے میں رکاوٹ نہیں بننا چاہتے، لیکن جب حکمران مرضی کے فیصلے کرتے ہیں تو پورا نظام گر جاتا ہے۔ 2/3 اکثریت سے پالیسی بنائیں تو بہتر ہوگا۔ چیئرمین بلاول بھٹو کی زیر صدارت پیپلز پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی ملاقات۔ پنجاب کی سیاسی صورتحال پر گفتگو۔ گورنر نے پارٹی کارکنوں کو درپیش چیلنجز سے آگاہ کیا۔ بلاول بھٹو نے پیپلز پارٹی کو پنجاب میں مزید متحرک اور فعال کرنے پر زور دیا۔ 92 نیوز کے پروگرام بریکنگ ویوز میں گفتگو کرتے ہوئے گورنر پنجاب نے کہا، پیکا قانون پر پیپلز پارٹی سے مشاورت نہیں ہوئی، بڑے بڑے فیصلے ہو جاتے ہیں اور اتحادیوں کو پتہ تک نہیں ہوتا۔ ہم پاکستانی پہلے، پنجابی اور بلوچی بعد میں ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بلوچ طلباء سے ملاقات میں گفتگو۔ بولیں، دہشت گرد اپنے بچوں سمیت بیرون ملک محفوظ بیٹھے ہیں اور دوسروں کے بچوں کو ورغلا کر مرواتے ہیں۔ بلوچستان پاکستان کے لیے جانیں دینے والے شہداء کی سرزمین ہے، وہاں کے لوگوں کے لیے دل تڑپتا ہے۔ جلد بلوچستان جا کر طلباء کو اسکالرشپ دیں گے۔ مریم نواز نے ملاقات کرنے والے بلوچ طلباء کو لیپ ٹاپ کا تحفہ دیا۔ اسرائیل کی مغربی کنارے میں دہشت گردی جاری، مزید 2 فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ اسرائیلی حملوں سے مغربی کنارے میں جنین کیمپ تباہ ہو گیا، درجنوں فلسطینی گرفتار۔ جنین میں جبری انخلا کے بعد ہزاروں فلسطینی بے گھر، درجنوں نئی چوکیاں قائم۔ اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے میں کئی گھروں کو آگ لگا دی۔ مغربی کنارے میں 3 روز کے دوران اسرائیلی حملوں سے 12 افراد شہید ہو چکے۔ ادھر جنگ بندی کے باوجود جنوبی غزہ میں بھی فائرنگ، 3 فلسطینی جامِ شہادت نوش کر گئے۔